حر کو میرے حسین نے ایسا بدل دیا، حر کو میرے حسین نے ایسا بدل دیا، نظریں وہی رہیں نظریہ بدل دیا۔ کچھ حاسدوں نے دین محمد پس غدیر، کچھ حاسدوں نے دین محمد پس غدیر، آدھا تو ویسے ہی رکھا آدھا بدل دیا۔ شبیر نے حیات کا نقشہ بوقت عصر، شبیر نے حیات کا نقشہ بوقت عصر، دیکھا سنا پڑھا لکھا سوچا بدل دیا۔ ہیروں کو روشنی میں پرکھتے ہیں جوہری، ہیروں کو روشنی میں پرکھتے ہیں جوہری، شبیر نے مگر یہ طریقہ بدل دیا۔ قاتل کے گھر میں کر کے بپا مجلس حسین، قاتل کے گھر میں کر کے بپا مجلس حسین، بنت علی نے خون کا بدلہ بدل دیا۔ اشک عزا کو رکھ دیا تلوار کی جگہ، اشک عزا کو رکھ دیا تلوار کی جگہ، زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا۔ سطح زمیں سے اٹھی تو آنکھوں میں آ گئی، سطح زمیں سے اٹھی تو آنکھوں میں آ گئی، عباس نے فرات کا رستہ بدل دیا۔ نایاب ہم کو حر ملا اور ان کو حر ملا، نایاب ہم کو حر ملا اور ان کو حر ملا، نظروں کے کھیل کھیل نے املا بدل دیا، نظروں کے کھیل کھیل نے املا بدل دیا۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائك، علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار، ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین وابن سید الوصیین، المطیع للہ ولرسولہ ولأمیر المؤمنین والحسن والحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। माशा अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमाज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून। इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह वल्लअनतु दाइमतु अला आदाइहिम आदाइल्लाह मिन यौमिना हाज़ा इला यौमि लिक़ाइल्लाह। वक़ालल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज। अस्सलामु अलैकुम। जिस तरीके से आप जानते हैं, ये हमारा प्रोग्राम करबला मुक़द्दसा से है। आपकी दुआएं, आपकी अक़ीदतें, आपकी मोहब्बतें हमारे शामिल हाल हैं। इसलिए कहने वाले ने क्या कहा है, यशअरुल मुमिनूना अन्नल हुसैन मअहुम ऐनमा हल्लू व अन्नहुम मअहु ऐनमा इर्तहलू लिअन्नल हुसैन जुज़उम मिन क़ुलूबिहिम। मोमिनी जहाँ कहीं भी हों, वो जानते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके साथ हैं, और इसी तरीके से जहाँ पे भी वो चले जाएं, जिस जगह भी सफ़र करें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके साथ हैं। क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हर जगह पर उनके साथ क्यों हैं? लिअन्नल हुसैन जुज़उम मिन क़ुलूबिहिम, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो ज़ात हैं जो इश्क मोहब्बत मवद्दत के तहत उनके ख़मीर में इस तरीके से गूंध गए हैं कि उनके दिल का हिस्सा बन गए हैं। जहाँ जाते हैं हुसैन हुसैन करते हैं। अब देखिए, अक्सर अमूमी ज़िंदगी के अंदर भी हमें हुक्म इसीलिए दिया गया है कि जब भी पानी पियो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम करो, और जब भी आप पानी को पिएं तो दुश्मनाने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आले रसूल पर लानत भी करें। और इसी के साथ साथ आप जानते हैं कि हमारे लिए ज़िक्र ज़रूरी है जिनका, वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़वात मुक़द्दसा हैं। वही दुआ जो मोमिनीन ने मुझे कहते हैं, तो उनके लिए दुआ वो मांगता हूँ मैं जो कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम अपने शिया लोगों के लिए मांगते हैं, अपने चाहने वालों के लिए दुआ मांगते हैं। कान अलैहिस्सलाम यदू बिहाज़ा दुआ लिशियतिही अन युफ़र्रिज अन्हुम व युक्शिफ़ मा अलम्मा बिहिम मिन अद-दीक़ व हिरमान। यानी दीक, तंगी और हिरमान, यानी महरूमियत और तंगदस्ती और परेशानियों, इस किस्म के अमूर में जो पीछे रखने वाली चीज़ें हों, उनसे फ़र्ज, उनसे कुशाइश के लिए मासूम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं। क्या दुआ करते हैं? या नूर नूर, ए नूरों के नूर, या मुदब्बिर अल उमूर, ए उमूर के तदबीर करने वाले, या बाइस मन फिल कुबूर, ए कब्रों से उठाने वाले, सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, रसूल और आले रसूल पर दरूद भेज दे। वजअली वल शियति मिन अद-दीक़ फ़रजा, मेरे लिए और मेरे चाहने वाले शिया लोगों को तंगदस्ती और तंगी से नजात और कुशाइश अता फरमा। व मिनल हम में मुखरजा, ऐ अल्लाह उन्हें हम यानी गम से तो मुखरज यानी खारिज कर। व औसे लना मनहज, और उनके लिए रस्से वसी कर दे। वतलिक लना मिन इंदका मा युफरज, और हमारे लिए आसान कर दे, तलीक कर दे, यानी आसान कर दे वो रास्ते जो हमें फ़र्ज की तरफ लेकर जाते हैं। वतलिक लना मिन इंदका मा युफरज, जो वो तरीके जो कि हमें कुशाइश अता फरमाए। वफ़अल बिना मा अंत अहलो, अल्लाह हमारे लिए वो अमल अंजाम दे, हमारे लिए वो कर, हमें वो अता फरमा जो कि जिसका तू अहल है। अहल क्या है? अल्लाह ताला के जो हमें चाहिए, क्या अल्लाह उसका अहल है? नहीं, इस तरीके से नहीं, बल्कि कहा कि ए अल्लाह वो हमें अता कर जो तू अता करने का अहल है। मुराद ये है यहाँ पे, या अरहमर राहिमीन, ए रहमतें करने वालों में सबसे रहीम, करीम, गफूर। और इसी तरीके से आप जानते हैं कि हम अपने आप को जब सीधा, सही, सलामत और अपने आप को नेक, पाकीज़ा, मुतदय्यन करना चाहते हैं, तो हमें
سب سے بہترین چیز جو ہے وہ اپنے آپ کے بارے میں دیکھنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ ہم دوسروں کے بارے میں دیکھنے لگ جائیں اور کہیں کہ وہ ایسا ہے اور وہ ایسا ہے، اپنے جس طریقے سے کہتے ہیں دوسروں کو نصیحت خود میاں فصیحت، یہ والا حساب نہیں ہونا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے۔ اس لیے کبھی بھی میں کسی جگہ پر بھی بیان کروں، کبھی میں نے یہ نہیں کہا کہ لوگوں کو کہوں، بلکہ میں اپنی خامیاں بیان کرتا ہوں اور اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ جس شخص نے اپنے آپ کی اصلاح کر لی، اس کی زبان بھی اصلاح پسند، اصلاح دوست اور اصلاح گو ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جس شخص نے اپنے آپ کی اصلاح کر لی، اسے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، لوگ اسے دیکھ کر خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ معصوم علیہ السلام نے تربیت اسی طریقے سے کی ہے۔ دین ہمارا تلوار کے ذریعے سے نہیں پھیلا، بلکہ دین ہمارا محبت، پیار، اسوہ حسنہ کے ذریعے سے پھیلا ہے۔ کئی لوگوں نے کہا کہ یہ تلوار کے ذریعے سے پھیلا ہے، جی تلوار کے ذریعے سے پھیلا ہے، اسی لیے لوگوں نے ہاتھوں میں کوڑے اٹھا لی اور تبلیغ شروع کر دی۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ دین محبت کا دین ہے، دین امن کا دین ہے، دین اسلام کا دین ہے، دین تسلیم کا دین ہے، اس لیے اس میں پیار، محبت، دوستی، یگانگت، آشتی ہونی چاہیے تاکہ ہم ایک دوسرے کے قریب آ سکیں۔ اسلام نے نفرت سے منع کیا ہے، اسلام نے محبت کا درس دیا ہے۔ اسلام تو ہر کسی کے اوپر رافت اور رحمت کے ساتھ پیش آنے کا درس دیتا ہے، اس لیے کہا کہ اپنے آپ کی اصلاح کرو، دوسروں کے بارے میں بعد میں توجہ دو۔ اسی لیے کہا کہ اپنے بارے میں خود سوچو، دوسروں کو سوچنے کا موقع نہ دو، بلکہ اپنے آپ کا خود سوچو تاکہ پتہ چلے کہ آپ عقل مند ہیں۔ جسے لوگ آ کر سدھارتے ہوں وہ بچے ہوئے ہوتے ہیں، کم عقل ہوتے ہیں، کم شعور ہوتے ہیں۔ جو شخص باشعور ہوتا ہے، باعقل ہوتا ہے، باخرد ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کی اصلاح خود کیا کرتا ہے، اور جو اپنے آپ کی اصلاح خود کرنے پہ آ جائے لوگوں کا مصلح ہو جاتا ہے، لوگوں کو تربیت کرنے والا ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی خلق، کردار اور اس کے عمل کے اندر وہ اچھائیاں آ جاتی ہیں۔ لوگ اسے دیکھ کے اندازہ لگاتے ہیں، نماز پڑھنے جا رہا ہے، دیکھو جی نماز پڑھنی چاہیے، کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، وضو کر رہا ہے، وضو ایسے کرنا چاہیے، ہاں اسے دیکھ لو ایسے کرنا چاہیے وضو۔ ہمیں اپنی اصلاح آپ کر لینی چاہیے تاکہ ہم دوسروں کے لیے اچھے ہو جائیں، اس حساب سے کہ پہلے ہم اپنے لیے اچھے ہوں۔ اسی لیے معصوم علیہ السلام ایک ارشاد میں فرماتے ہیں کہ جو شخص دیکھتا ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں من احب ان یعلم اقبل صلاتہ ام لم تقبل، جو جاننا چاہتا ہے کہ اس کی نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں قبول ہوئی، کس طریقے سے پتہ لگائیں؟ کوئی ہمارا اللہ سے ڈائریکٹ رابطہ ہے، وہی آتی ہے ہمارے پر؟ نہیں۔ ہمارا کوئی فرشتوں کے درمیان اٹھنا بیٹھنا؟ نہیں۔ کوئی ہم کسی نبی علیہ السلام سے ڈائریکٹ ایسا واسطہ رکھتے ہیں کہ معصوم علیہ السلام ہم سے کلام کرتے ہوں؟ ہماری اتنی ہستی کہاں، اتنا مقام کیا؟ کہا کس طریقے سے پتہ لگائیں؟ کہا فَلْيَنْظُرْ هَلْ منعتہ صلاتہ عن الفحشاء والمنکر، کیا اس کی نماز میں اسے فحشاء، بے حیائی کی باتوں سے اور منکر جن چیزوں سے منع کیا گیا اسے منع کیا ہے؟ فَبِقَدْرِ مَا مَنَعَتْهُ قُبِلَتْ مِنْهُ، بس اندازہ لگا لیجیے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی نماز الصلاۃ ینہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی بری باتوں سے روکتی ہے، اس کا مطلب یہی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جن نے نماز پڑھی اور دیکھا کہ جو نماز پڑھ رہا ہے وہ برائیاں کرتا ہی نہیں ہے، منکرات کرتا ہی نہیں ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ دیکھیں کہ اس کی نماز قبول کتنی ہوئی ہے۔ قبول کس طریقے سے پتہ چلے گا؟ دونوں باتیں حل ہو جاتی ہیں کہ نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے تو وہ کس طرح پتہ لگانا ہے؟ تو دیکھیں کہ اس شخص کے عمل کے اندر کتنا اثر پڑا، اور دوسرے برعکس بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے، دیکھیں اس کی نماز کتنی قبول ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ نماز کتنی قبول ہے، تو دیکھیے کہ وہ کتنا بے حیائی اور بری باتوں سے پرہیز کرتا ہے۔ یعنی اگر جس کی بے حیائی اور پرہیزگاری، بے حیائی کی باتوں سے برا نہ کر سکے، منع نہ کر سکے اپنے آپ کو، اور پرہیز پر عمل نہ کر سکے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی نماز اتنی ہی قابل قبول نہیں ہے۔ لہٰذا جو نماز کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کی نماز قبول ہو گئی ہے، دیکھیں کہ وہ کتنا پرہیزگار ہو گیا ہے، دوسروں کے حق نہیں کھاتا، جھوٹ نہیں بولتا، غیبت نہیں کرتا، چوری نہیں کرتا، دوسروں کے حق نہیں کھاتا، حقداروں کے حق ادا کرتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے۔ اسی وجہ سے علماء نیک عمل کو نیک عمل حسن خلق بین الخلق، یعنی لوگوں کے درمیان اچھے اخلاق کو ترویج کرنے کو دوسروں پہ ترجیح دیا کرتے تھے، دوسرے اعمال پر ترجیح دیا کرتے تھے۔ تین علماء تھے، تین علماء میں سے ایک عالم جو تھے کیا کام کرتے تھے؟ ساری رات پڑھا کرتے تھے،
सारी रात जो पढ़ा करते थे, तो सारी रात पढ़ते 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 सुबह हो जाती थी। उन्होंने देखा दूसरे आलिम है जो मैं सारी रात पढ़ता हूँ, और सुबह के वक्त उठते हैं, नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ने के बाद पढ़ते हैं, उन्हें फौरन याद हो जाता है, उन्हें फौरन याद हो जाता है। और तीसरे आलिम ऐसे हैं जो कि उनसे ज्यादा पढ़ समझ जाते हैं। कहा क्या फर्क है? कहा कि जो सारी रात जागते हैं वो सारा दिन लोगों से किनारा कश रह जाते हैं। किनारा कशी इस किस्म की के अपने आप को रहबानियत पे मायल कर लेना, शायद ये हुस्न खुल्क शुमार ना होता। इसी वजह से दूसरे जो हैं अल्लाह से भी लगाव रखते हैं, और नींद को नींद के वक्त पर करते हैं, और लोगों के हुकूक भी अदा करते हैं। और तीसरे ऐसे थे जो लोगों के साथ हुस्न खुल्क, लोगों के साथ सिले रहमी बहुत ज़्यादा करते थे, जो उन दोनों से ज़्यादा समझ जाते थे। यानी पता चला अल्लाह ताला की खल्क के साथ जो अच्छाई ज़्यादा करता है वो दीन को भी ज़्यादा समझता है, अक्ल को भी ज़्यादा समझता है, शऊर को भी ज़्यादा समझता है, और दूसरों से ज़्यादा नेकियां कर सकता है। लिहाजा हमें एक दूसरे के हुकूक का ख्याल करना चाहिए, चाहे कि हम एक दूसरे को सलाम करके भी राज़ी ना हो। हम इंटरनेट के ऊपर इतना वक्त दे देते हैं कि हमारे पास अपने अजीज़ अकरबा से बात करने का वक्त नहीं होता। इतने ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर या काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी देख लेते हैं जिनमें मसरूफ़ रहने के बाद हमें पता ही नहीं होता कि दिन गुजर गया है। अपने अजीज़ों की कोई बीमार है, कोई सेहतमंद है, कोई तंदुरुस्त है, कोई मुतवल्लिद हुआ है, किसी की शादी हुई है, कोई फौत हुआ है, कोई पता कोई नहीं है। जब मिलेंगे तो मुंह मुलाहिज़े के तौर पर अफसोस किया जाएगा। यही है एहसास, जब मरता चला जाए बुराई बुराई नहीं रहती, अच्छाई अच्छाई नहीं रहती। इसीलिए देख लिए जब अच्छाई बुराई का असर फितरत के ऊपर ना हो तो चेहरे मुरझा जाते हैं, चेहरों को शाद। देखिए पुराने लोग मेकअप इस्तेमाल नहीं करते थे, लेकिन बशाश होते थे, मिलते थे बाइखलाक होते थे, खुशखुल्क होते थे, एक दूसरे का एहतराम करते थे, आने पर खुश होते थे, जाने पर रंजीदा हो जाया करते थे। सबब क्या था? क्योंकि वो लोग इखलास किया करते थे। हम लोग इखलास से दूर होते जा रहे हैं। हम लोगों ने अपनी बेजा मसरूफियात को बरहक मसरूफियात के ऊपर तरजीह देना शुरू कर दी है। इसी वजह से हम लोग दूसरों से दूर होते चले जा रहे हैं, दोस्तान से दूर होते जा रहे हैं, अजीज़ों से दूर होते जा रहे हैं, अकरबा से दूर होते जा रहे हैं, और ये दूरी हमें दीन से भी दूर करती चली जा रही है। इसलिए कहा कि जो शख्स चाहता है कि उसका दिल पहचान ले कि नमाज कबूल हुई है या नहीं हुई है, तो देखिए उसके अमाल कितने अच्छे हो गए हैं, उसका खल्क़े खुदा से रवैया कितना अच्छा हो गया है, वो दूसरों का एहतराम कितना करना शुरू हो गया है, वो नेकियां करना कितनी शुरू हो गया है, वो शराफत करना कितनी शुरू हो गया है। इससे पता चल जाएगा कि वो शख्स कितना नेकोकार होता जा रहा है, कितना इबादत गुजार होता चला जा रहा है। इसलिए एक और बात, कई लोग होते कहते हैं जी मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो गया है, इसी वजह से बद इखलाकी कर रहा हूँ। देखिए ब्लड प्रेशर बीमारी जो होती है अपने ऊपर तारी कर लेने से नहीं होती। इखलाक वो एक अच्छी सिफत है जो अपने आप को तरबियत करने से फितरत के अंदर आता है, ना ये कि हम बस बातें कर रहे हैं और कहें कि हमारा इखलाक खुद ब खुद अच्छा हो जाए। तरबियत करनी पड़ती है। कई ऐसे ब्लड प्रेशर वाले देखे हैं जो कि शायद सही नॉर्मल शख्स से भी ज़्यादा अच्छा इखलाक रखते हों। कई शुगर वाले देखे हैं जिनका इखलाक शायद ही कहीं किसी नॉर्मल शख्स में पाया जाता हो। यानी कि इंसान अपने आप की तरबियत आप किया करता है। अपनी तरबियत करने के लिए इंसान को चाहिए कि अपने हवास के ऊपर खुद कंट्रोल करे, ना ये कि हवास उसके ऊपर हावी हो जाए। उसे चाहिए हवास के ऊपर हावी हो जाए। जो हवासों के ऊपर, दुनिया के ऊपर हावी हो जाता है इसे जाहिद कहा जाता है। ना ये कि इख्तियार में कोई चीज़ ना हो, बल्कि इंसान को किसी चीज़ के इख्तियार में ना होना ये ज़ुहद है। लिहाजा इसलिए मासूम अलैहिस्सलाम भी फरमाते हैं सिले रहम करना जो होता है अपने अजीज़ अकरबा से, दोस्तों से, प्यारों से, मेहमानों से, मेज़बानों से, हमसायों से, क्या होता है? ये सबब अफजाइश है। किस चीज़ की अफजाइश का सबब है? ये तूले उम्र और माल में अफजाइश का सबब बन जाता है। ये यानी तूले उम्र भी नसीब होता है और माल में भी इजाफा हो जाता है। इसीलिए मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अनबी अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम यंबगी लिल मोमिन अन यकून फीहि समानिया खिसाल। इसलिए मोमिन को चाहिए कि उसमें 8 खसलतें होनी चाहिए। वक़ूरन इंदल हज़ाहिज़, यानी जब ऊंची नीचे मामलात आ जाए, उतार चढ़ाव ज़िंदगी के अंदर, तो साहिब वक़ार रहे। सबूरन इंदल बला,
جب اس کی آزمائش ہو رہی ہو تو صبر کرتا رہے، شکوراً عند الرخا، جب اس کو یعنی نارمل حالات مل رہے ہوں، اچھے حالات، موافق سازگار حالات مل رہے ہوں، تو اسے اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکر کرنے والا رہنا چاہیے۔ قانعاً بما رزقہ اللہ، اللہ تعالیٰ نے اسے جو بھی عطا کیا اس کی اوپر قناعت کرنے والا ہونا چاہیے۔ لا یظلم الاعداء، اپنے دشمنوں کے اوپر ظلم نہ کرے، یعنی دشمنوں پہ بھی ظلم نہ کرنے کا حکم دیتے ہیں معصوم علیہ السلام۔ ولا یتحامل للاصدقاء، یعنی اپنے دوستوں کے اوپر بار نہ ڈالے بلا وجہ کا کسی بھی قسم کا۔ بدنہ منہ فی التعب والناس منہ فی الراحہ، اس کا جسم جو ہوتا ہے سختی میں، تنگی کے اندر ہوتا ہے، لیکن لوگوں کو اس سے راحت مل رہی ہوتی ہے۔ ان العلم خلیل المؤمن والحلم وزیرہ، بے شک علم جو ہے مومن کا دوست ہوتا ہے، اور حلم جو ہے بردباری، تحمل، برداشت جو ہے یہ انسان کا وزیر ہوتا ہے۔ وزیرہ والعقل امیر و جنودہ، اور عقل جو ہے اس کے گروہ لشکر کا امیر ہوتا ہے۔ والرفق اخوہ، اور رفاقت، دوستی یعنی محبت، انس، یہ جو ہوتا ہے یہ اس کا بھائی ہوتا ہے۔ والبر والدہ، اور بر جو ہوتا ہے، نیکی جو ہوتا ہے، اچھائی جو ہوتا ہے اس کا باپ ہوتا ہے، یعنی جو اچھائی کرتا ہے وہ اچھائی کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے، باپ اس کا بر ہے۔ اور اسی طریقے سے ہمارے لیے جو زندگی چل رہی ہے اس کے اندر مختلف قسم کے مراحل ہیں، مختلف ادوار ہیں، مختلف چاہتے ہیں۔ اس لیے ہاں میں کہہ رہا تھا کہ کہتے ہیں کہ ہماری بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، ان لوگوں کو چاہیے جن کے بلڈ پریشر یا جن کے حواس جا بجا رہتے ہیں اکثر وہ اچھا ویسے ایک بات ہے کہ کئی لوگوں کے حواس جو ہیں غریب کو، کم اختیار کو، ضعیف کو دیکھ کر زیادہ بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکنیں زیادہ تیز ہو جاتی ہیں، زبان کی حرکت زیادہ جنبش میں آ جاتی ہے۔ یہ بیماری نہیں ہوتی ہے، یہ بیماری نہیں ہوتی ہے، یہ بیماری کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے۔ لہذا انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کرے۔ ولایتی امیر النحل تکفینی، معصوم علیہ السلام سے محبت ہمیں کافی ہے۔ ہم ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ باروے حیدر کرار کا چہرہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں۔ پھر اذان علی اکبر سے ہو آغاز سحر، پھر اذان علی اکبر سے ہو آغاز سحر، پیچھے مہدی کے میں عیسیٰ کا مصلی دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں۔ السلام علیکم یا امام حسین،
अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़ल अब्बास, या इमाम हुसैन। मेरी बहन बहुत ज़्यादा गिरफ़्तार है, परेशान है। मैं बहुत ज़्यादा ख़ुद भी मसाइल में घिरा हुआ हूँ। पता नहीं, ऐसा लगता है कि मेरे हर काम में रुकावट आ गई है। आपको मौला अली असग़र अलैहिस्सलाम के नाज़नीन वजूद का वास्ता मेरे मौला, आप ख़ुद मेरी हाजत को रवा फरमाइए और मेरी ज़िंदगी में जो गिरहें पड़ी हुई हैं उन्हें खोल दीजिए। मेरी गिरफ़्तारियों को हल कीजिए और ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम को हमें नसीब फरमाइए। एक और मोमिन लिखते हैं, सलाम हो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर। मौला, जो कोई भी मुश्किल रखते हैं उनकी मुश्किलात हल फरमाइए। जो बीमार हैं उन्हें शिफा अता फरमाइए। मेरे ख़ानदान को, मेरे अज़ीज़ों को अपने करम के साए तले ज़िंदगी अता फरमाइए। मौला, हमारी हाजतों को बारावर फरमाइए। ए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मैं आप पर कुर्बान हो जाऊँ। और एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैकुम, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और चंद रोज़ बाद मेरा बहुत ही सख्त किस्म का ऑपरेशन है और बहुत ज़्यादा दुआ का तलबगार हूँ। मौला, आपको आपके खुदा का वास्ता अल्लाह से मेरी हाजत ले दीजिए। मौला, शायद आपके करम से मुझ पर रहम हो जाए और हो सके शायद मैं आपके पास करबला भी आ जाऊं। मौला, अब तो मैं कहीं पे भी नहीं जा सकता। 20 साल हो गए हैं, घर से बाहर ही नहीं निकल सकता और मैं खिदमत मज़हब अहले बैत अलैहिस्सलाम करने से भी बैठ गया हूँ। मौला, मुझे शिफा अता फरमाइए। और एक मोमिन मुल्तान से मिर्ज़ा साहब कह रहे थे कि या बारअल्लाह उनकी ज़ौजा को शिफायाबी अता फरमाए। अस्पताल में है और बहुत सख्त उनकी हालत है, शदीद परेशान है। चंद मरतबा मैसेज किया, दुआ के लिए कह रहे थे। खुदावंद मुताल उनकी ज़ौजा को शिफा अता फरमा। और एक और मोमिन लिखते हैं, आज शब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मैं दुआ गो हूँ कि सबसे पहले तो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का ज़हूर अता फरमाए और हमें आक़िबत बिल खैर अता फरमाए। दुनिया व आखिरत में अपना करम हम पर वसी अंदाज में अता फरमाए और हमारे पूरे खानवादे को और हमारे बच्चों को, हमारे अज़ीज़ों को मेहरबानी करें और हम पर रहमत फरमाए मौला। और एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाहिल हुसैन। मौला, मेरा हाथ पकड़ लीजिए। मौला, मैं बहुत परेशान हूँ मौला। और एक और लिखते हैं, दुआ कहते हैं, मौला अपनी करम की निगाह मुझ पर फरमा दीजिए ताकि मेरी परेशानियाँ हल हो जाए। एक और मोमिन लिखते हैं, सलाम आका मेरे मौला, कई बार मैं फ़िक्र करता हूँ कि मेरी परेशानियाँ बहुत ज़्यादा हो गई हैं मौला। मौला, मैं वही आपका खादिम हूँ, मुझे ऐसा ना हो कहीं आप अपने खादिम से राज़ी ना हो मौला। आप करीम हैं मौला। एक वक्त, बहुत लंबा वक्त गुज़र गया है, मैं आपके पास नहीं आ सका मौला। इस खादिम का हाथ ना छोड़िएगा मौला। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर में ताख़ीर जो है उसे बरतरफ फरमाइए मौला। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर को हमारे नज़दीक कर दीजिए मौला। हम घर के गुनाह हैं, हमारी दुआएं कबूल कर फरमाइए, हमारी परेशानियां दूर फरमाइए, हमारी वालिदैन की ज़िंदगियां दराज फरमाइए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज।